माँ बनने की खबर सबसे पहले किसको देनी चाहिए, क्योंकि जब आपने ख़बर देनी है तब तक इतनी अंडरस्टैंडिंग हो चुकी होती है जिसको हम मिजाज शनासी कहते हैं। तो अगर मियाँ से ये बात कर ली जाए कि ये आपका हक है कि आप इसको ख़बर को ओपन कर दें, लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा और मैच्योर हो लेने दें। बहुत खूब, जो बच्चे या बच्चियाँ गांव से शहरों में जाते हैं पढ़ने के लिए और हॉस्टलों में रहते हैं, वो बहुत ज़्यादा बिगड़ते हैं। बेटा जी, अगर हम उस पर रिसर्च तो नहीं है, फिर कुछ बताइए कि जब बच्चियाँ घरों से दूर होती हैं तो कैसे उनका करैक्टर उनके हाथ से निकल जाता है और कैसे उनको फिर एक ऐसी बेशर्मी की और बेइज्जती की ज़िंदगी सहनी पड़ती है, और न सिर्फ घर वालों की आंखों से गिरती हैं बल्कि बाकी लोगों की आंखों से भी गिरती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जब भी शादी के बाद बच्ची को खुशी मिलती है और खुशखबरी मिलती है, आमतौर पे ये एक हफ़्ते के बाद भी हो सकता है, एक महीने के बाद भी हो सकता है, यानी जब आप अगले पीरियड्स नहीं आ रहे फिर आप उसका टेस्ट करते हैं। प्रेगनेंसी की एक स्टेप मिलती है बाज़ार से, वो ले आते हैं, यूरिन टेस्ट होता है और उसका रंग बदल जाए तो आपको अंदाज़ा हो जाता है। सवाल इसरा ने पूछा था कि सर, माँ बनने की खबर सबसे पहले किसको देनी चाहिए? तो मेरा तो जवाब इस सवाल में थोड़ा मुख्तलिफ है कि माँ बनने की खबर जब लड़की को ख़ुद को हो जाए तो उसको सब्र करना चाहिए। फौरी तौर पे ये कच्ची खबर है, पक्की खबर नहीं है, और इसको फ़ौरन नहीं फैलाना चाहिए। यानी मैं इस बात पे कन्विंस्ड हूँ और बहुत सारी दलाइल की वजह से कि जब तक आपकी तबीयत ख़राब नहीं होती और आपको ओपनली वॉमिटिंग नहीं शुरू हो जाती और ससुराल या ससुराली लोगों को वॉमिटिंग से प्रॉब्लम होने लगे और वहाँ से उन्हें ख़बर मिले, तो समझदार जो सास है या समझदार नंद है जो शादीशुदा होती हैं, तो वो फ़ौरन आपको टेस्ट के लिए डॉक्टर के पास लेके जाएंगी। तो उन्हें ये ख़बर अपने आप मिले, ये सबसे अच्छा है। अगर आपने ये ख़बर अपने घर पहले दे दी तो भी बहुत बुरा किया, ऐसा कभी मत कीजिए। ये ख़बर अगर देनी भी हो तो सीक्वेंस में सबसे पहले अपने मियाँ को देनी चाहिए, और मियाँ को देने के बाद, क्योंकि जब आपने ख़बर देनी है तब तक इतनी अंडरस्टैंडिंग हो चुकी होती है जिसको हम मिजाज शनासी कहते हैं। तो अगर मियाँ से ये बात कर ली जाए कि ये आपका हक है कि आप इसको ख़बर को ओपन कर दें, लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा और मैच्योर हो लेने दें और उसके बाद अपने आप, जैसे अपना तारुफ आप बाहर क्या है, अपना तारुफ आप हवा बाहर की है, तो ये अपने आप जब पहुँचेगी वालिदैन तक तो ज़्यादा अच्छा लगता है। यानी आपने अपने मियाँ को बताई और मियाँ जाके अपने अब्बा जी को बताया कि अब्बा जी मैं अब्बा बन गया, या अपनी अम्मा को बताए, तो हमारे पूरे कल्चर में ये बात बहुत अच्छी नहीं मानी जाती। लेकिन पहला हक मियाँ का ही है, और मियाँ जाके अपने मुंह से ना बताए, यानी ये बताते हुए एम्बेरसमेंट होगी, बहन सुने या अब्बा सुने या अम्मा सुने, वहाँ वो वाली कैफियत नहीं होती। अच्छा, जो तेज़ माएँ होती हैं, ये तेज़ सासें जिनको हम कहते हैं, वो स्मेल करती रहती हैं, तो अगर उन्हें खुद से पता चले तो उस वक्त आपको बिल्कुल मासूम बल्कि मशूम बन जाना चाहिए कि अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह मुबारक हो। तो यानी ये मत कहिए कि हम ये पहले कर चुके हैं। अगर मियाँ से आपने स्टेप मंगवाई है तो वो भी चुपके से आनी चाहिए। बेटा, इसकी वजह ये है कि जिस ख़ानदान में अब ब्याह के गए आप उसके मिजाज को नहीं जानते, वहाँ के लोगों की अतवार को भी नहीं जानते, कौन किससे हसद करता है। बाज़ दफ़ा सगी बहनें भाई के बच्चे के लिए विलिंग नहीं होती, क्योंकि भाई ने घर का पूरा कंट्रोल उसके पास होता है, माली तौर पे भी और समाजी तौर पे भी। तो सब समझती होती हैं कि जैसे जैसे इसकी फैमिली बढ़ेगी तो घर में उसका जो कंट्रीब्यूशन है वो कम होता जाएगा। बाज़ माएँ तो ये ख़बर सुनने के बाद फिर लड़के को डांट देती हैं, तेनू बड़ी आखिर आई सी। अब सोचिए, इतनी बड़ी खबर मिल रही हो कि वो बाप बनने वाला हो और आगे से उसको इस तरह की फजूल बात सुनने को मिले, या बहनें भी कुछ वक्की में से बात निकाल के कहें, तो आपकी सारी खुशी गारत हो जाती है और इस चीज़ को नज़र भी लगती है।
پھر بہت ساری بچیاں، بلکہ تقریباً ساری کی ساری بچیاں اس معاملے میں بہت نادان ہوتی ہیں کہ اگر پریگننسی ہونے کی خبر آپ کو ہو جائے تو فوری طور پر آپ کو اپنی جو خوراک ہے اس کو سنبھالنا ہوتا ہے. اب آپ کوئی گرم کھانا نہیں کھا سکتے، جو گرم تاثیر والی چیزیں ہیں وہ آپ کو لینا بند کرنی ہوتی ہیں، اس کا نقصان ہو جاتا ہے. اسی طور پہ اگر دونوں سمجھدار ہوں تو بندہ فوری طور پہ اپنے کسی ڈاکٹر سے مشورہ کر لیتے ہیں، کسی نیوٹریشنسٹ سے مشورہ کر لیتے ہیں، تاکہ جب یہ خبر اپنے آپ میچور ہو کے جائے تو پھر جائے، وہ زیادہ اچھا ہے بنسبت یہ کہ آپ کے منہ سے یہ خبر نکلے. ہاں آپ وامٹ کر رہے ہو اور سانس اوپر سے آ جائے، بہن آ جائے آپ کے اوکھنے سے، یا آپ ان کو بتاؤ کہ میری طبیعت بڑی خراب ہو رہی ہے، تو اوکے فائن، یہاں سے پھر وہ آپ کو خبر دیں گے کہ یہ ہوا ہے، وہ زیادہ اچھا ہے. انمول کہتی ہیں سر جی بہت خوب، جو بچے یا بچیاں گاؤں سے شہروں میں جاتے ہیں پڑھنے کے لیے اور ہاسٹلوں میں رہتے ہیں وہ بہت زیادہ بگڑتے ہیں. بیٹا جی اگر ہم، اس پہ ریسرچ تو نہیں ہے لیکن یہ بات ہے بالکل درست، اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے بیٹوں کو اور بیٹیوں کو جب وہ بڑے ہو رہے ہوتے ہیں ان کو انڈیپینڈنٹ جینا سکھایا ہی نہیں ہوتا. بہت کم مائیں ہیں جو اپنے بچوں یا بچیوں کو ٹین ایج کے بعد نماز کا پوچھتی ہیں یا اس بات کو چیک کرتی ہیں کہ اس نے صبح فجر کی، دوپہر میں، شام میں اپنی نمازیں پوری کی ہیں کہ نہیں کی. اچھا جس بچے یا بچی کو نماز کی عادت ہوگی، آپ کو قرآن کی آیت تو وہ یاد ہے، یہ نماز جو ہے بہت سارے بیہودہ کاموں سے روکتی ہے انسان کو، اور یہ وہ ڈنڈا لے کے نہیں روکتی، آپ کے اندر ایک شرم، حیا، لحاظ پیدا ہوتا ہے. جن بچوں کے اندر اللہ سے تعلق اور قربت ہو، چاہے وہ گاؤں سے ہوں، چاہے وہ چھوٹے شہر سے ہوں، چاہے وہ ایف اے اور بی اے پاس ہی کیوں نہ ہوں، وہ شہر میں آ کے انہیں اپنے کریکٹر کا لحاظ رہتا ہے. اچھا جن بچوں یا بچیوں کو آتے ہوئے دیکھیں مائیں یہ کام نہیں کرتی، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کے اس کو بتائیے کہ تو ہماری آنکھ کا تارا ہے، تیرے باپ نے کتنی مشکل سے تیرے لیے فیس کا ارینج کیا، ہم اپنی روٹین کے خرچوں میں سے نکال کے تیری فیس اور ہاسٹل کی فیس بھر رہے ہیں تاکہ تو واپس آئے تو ہماری عزت بنے، ہماری آبرو بڑھائے. کوئی ڈگری لے کے آنا، کوئی ایسا کام نہ کرنا کہ جس میں ہمیں یہ سوچنا پڑے کہ یہ تو حلال کی بچی تھی، اس نے ایسا حرامی کام کیوں کیا. پھر کچھ بتائیے کہ جب بچیاں گھروں سے دور ہوتی ہیں تو کیسے ان کا کریکٹر ان کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے، اور کیسے ان کو پھر ایک ایسی بے شرمی کی اور بے عزتی کی زندگی سہنی پڑتی ہے، اور نہ صرف گھر والوں کی آنکھوں سے گرتی ہیں بلکہ باقی لوگوں کی آنکھوں سے بھی گرتی ہیں. تو یہ جتنے وعدے آپ بچوں سے لے سکتے ہیں آپ کو لینے چاہیے. جس طور پہ ہم بچہ بڑا ہو رہا ہو تو اس کو کہتے ہیں نا موٹر سائیکل آہستہ چلانا، تیز نہیں چلانا، رش میں نہیں جانا، لوگوں کو اپنے وہ نہیں دکھانا، کیا کہنا چاہیے، تماشے مت دکھانا، ون ویلنگ نہ کرنا. اس سب میں اس کی جان بچانا، اس کو محفوظ رکھنا، پر ہم آدھی بات بتاتے ہیں، منع کر دیتے ہیں، اگلی بات نہیں بتاتے. تو ان بچے اور بچیوں کو جو شہروں میں آتے ہیں اور شہر میں آ کے پڑھنے والے بھول گئے کس کی ماں نے کس کی خاطر کتنا زیور بیچا تھا. یہ جو دل ہے نا جی، یہ بھلکڑ ہے، اور آپ کی جو روح ہے اس کو مستقل محبت کی دستک ملتی رہنی چاہیے. ایک اور وجہ جو میں نے دیکھی ہے، شہر کے بچے اور بچیاں جو شہر میں آ کے بھولتے ہیں، جب ان سے ان کے ماں باپ کا رابطہ کم ہوتا ہے، سرپرائز وزٹ بھائی کا، ماں کا، باپ کا کبھی نہ کبھی ہوتا رہنا چاہیے، اس سے چیزیں تھوڑی سنبھلتی ہیں، ورنہ اللہ معاف کرے. یہ آپ نے بالکل صحیح کہا، ایسی ڈھلوان ہے کہ پھر رکتی نہیں ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.